कल एक जो बयान आया है, इससे बड़ी पाकिस्तान के साथ दुश्मनी नहीं हो सकती। जिस दोस्त भाई का ये रवैया हो शफीकाना, उनके खिलाफ जहर उगला जाए तो वो क्या कहेंगे? माशरे में ऐसा जहर घोल रहे हैं जिसका नुकसान इस फितरत के लोगों को अंदाजा नहीं है कि उसका कितना नुकसान होगा पाकिस्तान को। पाकिस्तान और सऊदी अरब की दोस्ती में जो हाथ रुकावट बनेगा, कौम उस हाथ को तोड़ देगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दो टोक ऐलान। बोले कल जो बयान आया उससे बड़ी मुल्क दुश्मनी नहीं हो सकती। मुआशरे में ऐसा जहर घोला गया जिसके नुकसान का इनको अंदाजा नहीं। सऊदी अरब जैसे दोस्त के खिलाफ जहर उगला जाएगा तो वो क्या सोचेंगे? ऐसी जहर आलूदा बात करना नाकाबिल मुआफ़ी जुर्म है। ये एक ऐसा सियासी मफाद है जो पाकिस्तान के आला तरीन मफाद को ज़िबा कर रहा है। सऊदी अरब पाकिस्तान का बरादर मुल्क है जिसकी जितनी तारीफ की जाए कम है। कोई भी हुकूमत हो, सऊदी अरब ने पाकिस्तान की बिला तफरीक मदद की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सैलाब मुतासरा कच्ची कैनाल की बहाली के मंसूबे का इफ्तिताह कर दिया। एक घरेलू खातून ने पाकिस्तान पर और दोस्त मुल्क पर हमला किया। इसे नताइज का भी अच्छी तरह अंदाजा है। इनका एजेंडा बहुत खतरनाक है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का तकरीब से खिताब। बोली कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत पंजाब और विफाक पर हमलावर है। पुलिस जवानों के सर कोई दहशतगर्द नहीं, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत फाड़ रही है। पंजाब पुलिस पर सीधी गोलियां चलाई गई। एहतजाज सबका हक है, मगर आप इस नीयत से आएंगे कि जलाओ घराओ और मुल्क को तबाह करना है तो शहबाज शरीफ और हम अच्छी तरह से जानते हैं कि इस फितने से कैसे निपटना है। आपके तमाम एजेंडे फेल होंगे और पाकिस्तान तरक्की करेगा। मरियम नवाज मजीद बोली कि रोजाना धरनों और एहतजाज की कॉल आ जाती है मगर लोग कान नहीं धरते। मुल्क में अब रोज कोई अच्छी खबर आ रही है। वज़ीर आज़म चारों सूबों को साथ लेकर चल रहे हैं और मुल्क की खातिर सख्त बातें भी बर्दाश्त करते जा रहे हैं। बुशरा बीबी का गैर जिम्मेदाराना बयान सरासर बेबुनियाद है। साबिक आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा का रद्द-ए-अमल। कहा सियासी मफादात के लिए बेबुनियाद इल्जामात लगाकर कौमी मफादात को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। सऊदी अरब पाकिस्तान का दोस्त और मौसिन है। सऊदी अरब ने हर दौर में पाकिस्तान की भरपूर मदद की। बानी पीछे हुकूमत का भी बहुत ख्याल रखा और मदद की। ज़ाती तौर पर जानता हूँ सऊदी अरब ने हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया। मैं समझता हूँ कि किसी स्टेट के साथ जिनके साथ हमारे ताल्लुकात जो हैं वो तारीख़ी भी हैं, मजहबी भी हैं, माशी भी हैं, उनके साथ जो है मैं इस ताल्लुकात को अपनी सियासत की नज़र करना मैं समझता हूँ नहायत ही घटिया और गलीज़ किस्म की कोशिश जो है ये कल की गई। ख्वाजा आसिफ ने सऊदी अरब से मुतालिक बुशरा बीबी का बयान अफसोसनाक करार दे दिया। वज़ीर दिफा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि हमारी सियासत में ऐसी पस्ती कभी नहीं देखी। बयान पीटीआई की डूबती कश्ती बचाने की कोशिश है। जिस मुल्क से मुतालिक उन्होंने बयान दिया वहां से घड़ी लेकर कारोबार किया। ख्वाजा आसिफ ने मजीद कहा कि पीटीआई ने पहले नारा लगाया अमेरिका की गुलामी नामंजूर, अब ये नारा लगाएंगे सऊदी अरब की गुलामी नामंजूर। ये सियासत को कहां ले जा रहे हैं? भावज और नंद में सियासी कशमकश चल रही है। बुशरा बीबी ने सऊदी अरब या मोहम्मद बिन सलमान पर कोई इल्जाम आयद नहीं किया। बुशरा बीबी के बयानात से आको सबाक से हटकर चलाए जा रहे हैं। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ की वजाहत। बोले बयान को बढ़ा चढ़ा कर पेश करने का मकसद एहतजाज से तवज्जो हटाना है। फैसल चौधरी एडवोकेट कहते हैं बुशरा बीबी ने बयान में सऊदी अरब का नाम नहीं लिया। जनरल बाजवा ने बानी पीछे के सऊदी अरब और अमेरिका से ताल्लुकात खराब करने के लिए साजिश की। बुशरा बीबी को ऐसे बयानात नहीं देने चाहिए। वो गैर सियासी खातून है। रहनुमा पीपल्स पार्टी खुर्शीद शाह का रद्द-ए-अमल। कहा बुशरा बीबी बानी पीटीआई के कहने पर ही ऐसे बयानात दे रही हैं। मजीद कहा कि रिहाई एहतजाज से नहीं मिलती, ये अदालतों का मामला है। खुर्शीद शाह ने पारा चनार वाकई केपी हुकूमत की नाअहली करार दे दिया। विफाकी हुकूमत से नोटिस लेने का मुतालबा भी कर दिया। दुश्मन अनासर के मज़मूम अज़ाइम को नाकाम बनाना वलीन तरजीह है। पाक फौज मुल्क की सलामती को यकीनी बनाने के लिए हम दुश्मनों का अनथक शिकार करेगी।
आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का शोहदा और गाजियों को सलाम पेश। सिपा सालार को दौरा पेशावर पर सिक्योरिटी सूरत हाल और खित्ते में जारी इंसदाद दहशतगर्दी ऑपरेशंस की पेशरफ्त पर ब्रीफिंग। वजीर आला KP और फील्ड कमांडर्स भी मौजूद थे। सिपा सालार ने कहा, मादर वतन के दिफा के लिए बेमिसाल कुर्बानियां दी गईं। ये कुर्बानियां मुसल्लह अफवाज और कानून नाफिज करने वाले इदारों की गैर मुतज़लज़ल लगन की बुनियाद है। तोशाखाना 2 केस में बानी PTI की रिहाई की रोबकार जारी। रोबकार इस्लामाबाद के स्पेशल जज सेंट्रल शाहरुख खरजमंद ने जारी की। बानी PTI के जमानती मचल के मंजूर। बानी PTI के 10 लाख रुपए के 2 मचल के तारिक नून और राजा गुलाम सज्जाद ने दिए। रोबकार में लिखा है कि बानी PTI किसी दीगर मुकदमे में मतलूब नहीं तो रिहा कर दिया जाए। उधर 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में बुशरा बीबी के नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी। बुशरा बीबी की तिब्बी बुनियादों पर हाजिरी से इस्तिस्ना की दरखास्त मुस्तरद। वारंट गिरफ्तारी मुसलसल अदम हाजिरी पर जारी किए गए। रेफरेंस पर समात अडियाला जेल में हुई। अदालती हुक्म के बावजूद बानी PTI से मुलाकात न कराने पर तौहीन अदालत केस। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उमर अयूब की दरखास्त पर समात। एडिशनल एडवोकेट जनरल पंजाब अदालत में पेश। मौक़िफ़ अपनाया, अदालती हुक्म के हवाले से पुलिस को आगाह नहीं किया गया था, सोच भी नहीं सकते अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी करें। अदालत ने कहा कि उनके बयान हलफी के मुताबिक 2 बजे वो अडियाला जेल के गेट पर थे, 4 बजे तक मौजूद रहे। सुप्रिंटेंडेंट अडियाला जेल ने कहा वो गेट पर मौजूद नहीं थे। मैंने अपने बयान हलफी में भी जिक्र किया है। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि बच्चे को मालूम था, कोर्ट ने ऑर्डर किया था, आप कह रहे हैं हमें ये ऑर्डर मालूम ही नहीं। उधर आज अडियाला जेल के बाहर आने वाले PTI रहनुमाओं को बानी से मुलाकात की इजाजत न मिल सकी। बैरिस्टर गौहर, सलमान अकरम राजा, अली मोहम्मद खान और दीगर शामिल थे। PTI की 24 नवंबर को एहतजाज की कॉल। तमाम हुकूमती इदारों ने एहतजाज से निमटने की कोशिशें तेज कर दी। जुड़वा शहरों में दफा 144 नाफिज। इस्लामाबाद पुलिस सूरत हाल से निमटने के लिए तैयार। पंजाब पुलिस के 19,000 जवान शहरे इक्तदार पहुंच गए। इस्लामाबाद और दीगर सूबों की पुलिस FC मिलकर सिक्योरिटी को यकीनी बनाएगी। दाखिली और खारजी रास्तों पर कंटेनर्स पहुंचा दिए गए। इस्लामाबाद पुलिस ने शहर के तमाम हॉस्टल्स बंद करवा दिए। हॉस्टल 27 नवंबर तक बंद रहेंगे। जिले इंतजामिया का 24 नवंबर को इस्लामाबाद और रावलपिंडी में मेट्रो बस सर्विस भी बंद करने का फैसला। PTI का एहतजाज रोकने के लिए इक़दाम तेज। पंजाब हुकूमत ने सूबा भर में दफा 144 नाफिज कर दी। हर किस्म के एहतजाज, जलसे, जुलूस, रैलियों और धरनों पर पाबंदी आई। पंजाब में 3 दिन के लिए दफा 144 नाफिज। पाबंदी का इतलाक हफ्ता 23 नवंबर से पीर 25 नवंबर तक होगा। रावलपिंडी में मुमकिना एहतजाज रोकने और कारकुनान को मुंतशिर करने के लिए 5000 एहलकार तैनात होंगे। मोटरवेज अथॉरिटी का मरम्मती काम के पेश नज़र मोटरवेज मुख्तलिफ मकामात पर बंद रखने का फैसला। मोटरवे M1 पेशावर ता इस्लामाबाद आज रात 8 बजे से बंद रहेगी। मोटरवे M2 लाहौर ता इस्लामाबाद, M3 लाहौर ता अब्दुल हकीम तक बंद रहेगी। M4 पिंडी भटिया ता मुल्तान, M11 सियालकोट ता लाहौर और M14 DG खान ता हल्का बंद रहेगी। पेशावर हाई कोर्ट में PTI के 24 नवंबर के एहतजाज के खिलाफ दरखास्त पर समात। एडवोकेट जनरल की अदालत को सरकारी मशीनरी इस्तेमाल न होने की यकीन दहानी। कहा, चीफ सेक्रेटरी सरकारी मशीनरी इस्तेमाल न करने की हिदायत दे चुके। वकील दरखास्त गुजार ने कहा, ये ऐसा ही कहते हैं लेकिन फिर मशीनरी इस्तेमाल होती है। जस्टिस सैयद अरशद अली ने रिमार्क्स दिए, हुकूमत अगर कहे कि नहीं जा रहे तो लोग आ जाते हैं तो फिर इसका क्या होगा, लोगों को तो हम नहीं रोक सकते। वकील दरखास्त गुजार ने कहा, ये रास्ते बंद ना करें। AJ KP ने कहा कि रोड ब्लॉक करने के लिए 700 से 800 कंटेनर्स तो हमने नहीं रखे। जस्टिस सैयद अरशद अली ने एडवोकेट जनरल ने से कहा कि हैवी मशीनरी तो साथ ना लेकर जाएं, अवाम विफाकी हुकूमत से भी तंग है और आपकी हुकूमत से भी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर से सोशल मीडिया टीम की मुलाकात। 24 नवंबर के एहतजाज से मुतालिक हिकमत अमली पर बातचीत। सोशल मीडिया कारकुनों ने कहा, डरने वाले नहीं, 24 नवंबर के एहतजाज में फाल किरदार अदा करेंगे। उधर बाबर आवान कहते हैं 24 नवंबर को एहतजाज की कॉल फाइनल है। मुतालबात के लिए सड़कों पर आना हर शहरी का आईनी हक है। सरकारी मुलाजिम कहते हैं इस्लामाबाद में किसी को दाखिल नहीं होने देंगे। सरकारी मुलाजमीन को मशवरा है वो अपनी नौकरी करें। बानी PTI किसी से डील करेंगे ना बाहर जाएंगे।
اسلام آباد میں کسی کو احتجاج کی اجازت نہیں دیں گے، وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا دو ٹوک پیغام، کہا عدالتی حکم پر مکمل عمل درآمد کرائیں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا آرڈر سب نے پڑھ لیا ہے، نقصان کے ذمہ دار دھاوا بولنے والے ہوں گے، قانون کے پابند ہیں، کاروبار بند ہونا چاہیے، نہ کوئی سڑک بند ہونی چاہیے، مذاکرات کی بھی تردید کر دی، بولے کہ دھونس سے مذاکرات کسی صورت نہیں ہوں گے، طریقہ کار کے مطابق بات کی جائے گی۔ آئی جی خیبر پختونخوا کا جلسے اور جلوسوں میں عدم شرکت کے لیے پولیس افسران کو مراسلہ، خیبر پختونخوا پولیس سیاسی سرگرمی کا حصہ نہ بنے، آئی جی اختر حیات گنڈا پور کی ہدایت، کہا خلاف ورزی پر محکمانہ کارروائی ہوگی۔ وزارت داخلہ کی ہدایت پر چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا بھی متحرک، صوبائی افسروں کو احتجاج میں سرکاری وسائل کے استعمال سے روک دیا۔ آئی جی خیبر پختونخوا سمیت تمام صوبائی اداروں اور انتظامی سربراہان کو مراسلہ جاری، کہا ہمارا اتحاد ریاست اور آئین کے ساتھ ہے، کسی سیاسی جماعت سے نہیں، صوبائی افسر سیاسی قیادت کے صرف وہ احکامات مانیں جو آئینی ادارے میں ہوں۔ حکومت کے اتحادی ہونے کے باوجود مشاورت نہیں کی جاتی، گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کا شکوہ، گورنر پنجاب سے این ڈی یو ورکشاپ کے شرکاء، پارلیمنٹیرین، سینیٹرز اور سول سوسائٹی کی ملاقات۔ سردار سلیم حیدر نے کہا کہ ماضی میں بھی نون لیگ کے ساتھ اتحاد کا تجربہ تلخ تھا، توقع تھی نون لیگ نے ماضی سے سبق سیکھ لیا ہوگا، تحریری معاہدے اور مشاورتی کمیٹیوں کے باوجود کوئی عمل درآمد نہیں ہوا۔ چیمبرز اور بزنس گروپ کے نو منتخب عہدیداروں سے خطاب میں بولے، ملک میں چیزیں بہتر ہونا شروع ہو گئی ہیں مگر صنعت کار اور کسان بھی پریشان ہیں، ہماری صنعتیں آئی پی پی اس معاہدوں کا خمیازہ بھگت رہی ہیں، ٹیکس کا نظام ایسا پھندا ہے کہ جس کے گلے میں فٹ ہوا اسے لٹکا دیا جاتا ہے۔ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ میں ججز کی ٹرانسفر پوسٹنگ سے متعلق کیس درخواست واپس لینے کی بنیاد پر نمٹا دی گئی۔ دوران سماعت جسٹس جمال بندوخیل نے کہا ججز کی ٹرانسفر پوسٹنگ پالیسی ہائی کورٹ کا کام ہے، ہائی کورٹ آزاد ہے، اسے اپنا کام کرنے دیں۔ جسٹس مسرت ہلالی نے درخواست گزار سے مکالمہ کیا، آپ کیوں انتظامی کاموں کے پیچھے پڑ گئے ہیں؟ ہر جج بڑے شہر میں بیٹھنے کی خواہش رکھتا ہے مگر ٹرانسفر پوسٹنگ ہر چیف جسٹس کا اپنا اختیار ہوتا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کا سردیوں کی چھٹیوں کے بعد تمام اسکولز کو بچے کو پک اینڈ ڈراپ کے لیے ٹرانسپورٹ دینے کا حکم، اسموک تدارک سے متعلق کیس میں ریمارکس دیے، اسکولز کی بسوں پر طلبہ کو لایا اور گھر پہنچایا جائے گا، جو اسکول احکامات کو نہیں مانے گا اسے سیل کر دیا جائے گا۔ عدالت نے ٹرانسپورٹ گاڑیوں کے فٹنس سے متعلق پالیسی بھی 15 دنوں میں طلب کر لی۔ ادھر اسموگ میں کمی کے بعد پابندیوں میں مزید نرمی، پنجاب میں پارک اور تفریح گاہیں کھل گئیں، انتظامیہ مارکیٹس کو رات 8 بجے اور ریسٹورنٹس کو رات 10 بجے بند کروانے کے حکم پر عمل درآمد کے لیے بھی متحرک۔ آئی ایم ایف نے پاکستانی حکام سے حالیہ ملاقاتوں کے بعد معاملات امید افزا قرار دے دیا، پاکستان کے معاشی اہداف کارکردگی کا جائزہ لے رہے ہیں۔ کلائمیٹ فائنانسنگ میں علیحدہ قرض پروگرام پر کام جاری ہے۔ ڈائریکٹر آئی ایم ایف کمیونیکیشن جولی کوزیک کی پریس بریفنگ، کہا پروگرام کے تحت اہم ترجیحات میں پالیسی سازی کو مضبوط بنانا شامل ہے، اقتصادی اور موسمیاتی لچک پیدا کرنا اور جامع ترقی کی حمایت کے لیے اصلاحات کو آگے بڑھانا بھی پروگرام کا حصہ ہے۔ ایک ہفتے میں مہنگائی میں 0.67% کا اضافہ، گھی، انڈے، آلو، ٹماٹر اور لہسن سمیت 17 اشیاء خورنوش مہنگی ہو گئیں، ادارہ شماریات نے اعداد و شمار جاری کر دیے۔ ادھر پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں ریکارڈ پر ریکارڈ قائم ہونے لگا، تاریخ میں پہلی بار 100 انڈیکس 99,000 کی حد بھی عبور کر گیا۔ کاروبار کے دوران اسٹاک ایکسچینج 99,623 کی سطح کو چھو کر نیچے آیا۔ کراچی میں دفاعی نمائش آئیڈیاز 2024 شاندار کامیابیاں سمیٹتے ہوئے اختتام پذیر، ملکی ساختہ دفاعی ساز و سامان سب کی توجہ کا مرکز بنا رہا۔ سوئس کمپنی کے ساتھ 10 ارب روپے کا معاہدہ، ٹیکنالوجی پارکس کے لیے 15 MOU سائن، مڈل ایسٹ ممالک کے ساتھ بھی 10 MOUs پر دستخط۔ افریقی خطے میں 5 نئے تجارتی مراکز قائم ہوں گے۔ نمائش میں ہیوی انڈسٹری ٹیکسلا کے ریموٹ کنٹرول فائر سسٹم کے فیچرز دیکھ کر مندوبین حیران۔ SMG چائنیز گن، سرویلنس سسٹم، ایگل آئی اور ٹیلی کمیونیکیشن سسٹم، ٹیکنیکل ڈیٹا لنک نے بھی توجہ سمیٹی۔ ڈی جی ڈپو نے اختتامی تقریب سے خطاب میں کہا کہ بین الاقوامی پارٹنرز کی شرکت ہمارے ہتھیار برائے امن کے مقصد کو پورا کرتی ہے۔
عالمی فوجداری عدالت سے نیتنیاہو کے وارنٹ گرفتاری۔ یورپی یونین، اٹلی، کینیڈا اور برطانوی قانون سازوں نے حمایت کر دی۔ اٹلی اور کینیڈا نے نیتنیاہو کو گرفتار کرنے کا عندیہ دے دیا۔ نیدرلینڈز نے نیتنیاہو کے داخلے پر پابندی لگا دی۔ امریکہ نے عالمی فوجداری عدالت کا فیصلہ مسترد کر دیا۔ صدر بائیڈن نے عالمی فوجداری عدالت کے وارنٹ کو اشتعال انگیز قرار دیا۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کا عالمی عدالت پر پابندیاں لگانے کا عندیہ۔ اسرائیلی فوج نے لبنان میں جنگ بندی کی حمایت کر دی۔ نیتنیاہو کو بھی آگاہ کر دیا گیا۔ اسرائیلی عسکری قیادت کی مشرق وسطی کے لیے امریکی ایلچی آموس ہوچسٹن کی تل ابیب میں ہونے والی ملاقاتوں میں وضاحت۔ کہا وہ ٹرمپ انتظامیہ اور حالیہ امریکی انتظامیہ کے ساتھ مل کر لبنان میں جنگ بندی کے معاملے پر کام کر رہے ہیں اور جنگ بندی کی حمایت کرتے ہیں۔ ایران کے پاس خطرناک ترین ہتھیار نہیں ہونے چاہیے۔ اسرائیلی وزیر خارجہ گیڈیون سار کا عالمی برادری پر زور۔ کہا وہ ایران کو جوہری ہتھیار بنانے سے روکنے کے لیے دباؤ بڑھائے۔ دنیا کی سب سے خطرناک حکومت کے پاس سب سے زیادہ خطرناک ہتھیار نہیں ہونا چاہیے۔ اس سے قبل ایران نے انٹرنیشنل ایٹامک انرجی ایجنسی کی مذمت پر سخت رد عمل کا اظہار کیا تھا۔ کہا وہ جواب میں نئے اور جدید سینٹریفیوجز کا سلسلہ جاری رکھے۔ روس کا یوکرینی فوج کے صنعتی کمپلیکس پر حملے میں جدید ترین میزائل اوریشن کا استعمال۔ روسی میڈیا کے مطابق صنعتی کمپلیکس میں یوکرین بیلسٹک میزائل نظام تیار کر رہا تھا۔ روسی صدر پیوٹن کا کہنا ہے کہ یوکرین کو ہائپر سونک میڈیم رینج بیلسٹک میزائل سے نشانہ بنایا گیا۔ یوکرین کے اتحادیوں کو بھی حملے کی دھمکی دے دی گئی۔ یوکرینی صدر کا دنیا سے رد عمل دینے کا مطالبہ۔ روسی حملہ مغرب کے لیے بھی خطرہ قرار۔ زیلنسکی نے کہا کہ پیوٹن کو نہ روکا گیا تو جنگ پورے خطے میں پھیل جائے گی۔ امریکی سینٹ میں ریپبلکنز کی مخالفت پر میٹ گیٹس کی اٹارنی جنرل بننے سے معذرت، اپنا نام واپس لے لیا۔ بولے کوئی غلط کام نہیں کیا، ٹرمپ انتظامیہ کے لیے خلفشار بننے سے بچنا چاہتا ہوں۔ نو منتخب امریکی صدر ٹرمپ نے پیم بینڈی کو اٹارنی جنرل کے لیے نامزد کر دیا۔ یورپ کے کئی ممالک برفانی طوفان کے زیر اثر۔ فرانس میں شدید برف باری، آرنج الرٹ جاری کر دیا گیا۔ پولینڈ اور سویڈن میں بھی الرٹ جاری۔ آرکٹک کے علاقے سرد موسمی نظام یورپ میں داخل۔ سمندری طوفان بم نے امریکہ میں تباہی مچا دی۔ کئی ریاستوں میں بڑے پیمانے پر نقصان ہوا۔ سمندری طوفان بم کینیڈا میں بھی پھیل گیا۔ امریکہ اور کینیڈا میں لاکھوں صارفین بجلی سے محروم۔ آئس لینڈ میں آتش فشاں پھر لاوا اگلنے لگا۔ گزشتہ 10 سال دسمبر کے بعد 7ویں مرتبہ آتش فشاں لاوا اگل رہا ہے۔ زلزلے کی سرگرمیوں پر نظر رکھنے والے آئس لینڈ کے محکمے کے مطابق لاوا نکلنے کی شدت اگست کے مقابلے میں کافی کم ہے۔ اور ڈرون سے لے کر جدید الیکٹرک گاڑیوں کی تیاری تک چین ہر شعبے میں باکمال۔ چینی کارساز ادارے نے خشکی اور پانی پر رواں دواں رہنے والی کار بھی بنا ڈالی۔ چینی ماہرین کے مطابق گاڑی میں فلوٹنگ ٹیکنالوجی شامل کی گئی ہے۔